अवाम ने आज कैसे इमरान खान को सजाए मौत से बचा लिया। खान साहब और शाह साहब मेरी तरफ देखें, मैं आपको सज़ा सुनाने लगा हूँ। अदलिया ने नाइंसाफ़ी की तमाम हदें पार कर दी और ये 10 साल की सज़ाएं क्यों सुनाई गई, इसके पीछे मंतक क्या थी। आज की गोरखधंधा में इस पर तफसीली बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे महातुबुं गुजारिश है, सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज की बड़ी खबर यह है कि इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को 10-10 साल की सज़ाएं सुना दी गई। अदालत के अंदर सज़ाएं सुनाने से कबल क्या हुआ कि एक तो अदालत रात के 12 बजे तक, वो भी जेल में जाके जज और अदालत लगाई गई। गन पॉइंट के ऊपर जो आज़म खान थे उनसे बयान रिकॉर्ड करवाया गया, बड़ा प्रेशर डाला गया और वहाँ पे एक ऐसे सीन क्रिएट किए कि जैसे कि कोई बहुत बड़ा ऑपरेशन होने लगा है किसी भारतीय फिल्म की तरह। जो इमरान खान साहब के वकला थे उनको अंदर ना जाने दिया गया, जिसके बायस फिर ये हुआ कि अपनी ही तरफ से दो नालायक नौयत के वकील जो थे वो इमरान खान साहब के केस में यंग वकला को लेके आ गए और ये भी इल्म नहीं कि क्या वो इस लेवल की वकालत कर सकते हैं या उनके पास हाई कोर्ट का लाइसेंस भी है कि नहीं। ये जज अबुल असनाद साहब थे जिन्होंने पहले भी सज़ा सुनाई थी और अब ये साइफर केस था जिसको वजह बना के सज़ा सुनानी थी। पहले तो ये था कि 5 या 6 फरवरी को सज़ा होगी, लेकिन ये बहुत चीज़ें कबल अज़ वक्त हो गई। अब बात तो ये थी कि सज़ाए मौत या उम्र कैद की सज़ा सुनानी है, लेकिन ऐसे ना हुआ। क्यों ना हुआ, इसके पीछे वजह क्या हो सकती है, इसकी वजह आपको बताते हैं। ताहम ये आपका जानना सबसे पहले ज़रूरी है कि जब सज़ा सुना दी गई तो उसके बाद इमरान खान साहब ने जो पैगाम भेजा है अपने चाहने वालों के लिए वो ये है कि आपने बिल्कुल एहतजाज नहीं करना, घरों से बाहर नहीं निकलना। ये सज़ाएं जो हैं वो आपको मुश्तहिल करने के लिए की जा रही हैं और एक और 9 मई का जाल बछाया जा रहा था, लिहाजा आप घरों से बाहर मत निकलिएगा। अब सवाल ये है कि क्या आवाम ने बाहर निकलना था अगर सज़ाए मौत भी हो जाती या उम्र कैद की सज़ा होती। लेकिन सज़ाए मौत और फांसी की सज़ा भी अवाम की वजह से नहीं सुनाई गई, जिस वजह से हम ये कहते हैं कि अवाम ने इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को बचा लिया। अब शाह महमूद कुरैशी साहब का जब जिक्र होता है तो यहाँ पे ये बताना भी ज़रूरी है कि जो उनकी छोटी बेटी हैं उन्होंने गुज़श्ता रोज़ इंकशाफ किया कि उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल बाजवा ने उनसे कहा था कि आप साइफर केस से अलहदा हो जाएँ, साइफर वाले मामले से, और इसको नहीं उछालें, इसके ऊपर बात नहीं कीजिए, वरना आपको 12 साल की सज़ा सुना दी जाएगी। तो वो बात सच साबित हुई, सिर्फ 2 साल का फ़र्क है। अब अदलिया ने तारीख के अंदर एक ऐसा भयानक काम किया कि इमरान खान साहब के वकला को न जाने दिया। जज और जो बाकी वकला थे और जो हुकूमत की जानिब से वकील थे उन्होंने एक मोनोपली के तहत और मिली भगत के तहत जो है एक ऐसा फ़ैसला सुनाया साइफर केस में जिसकी कोई नवीद माजी के अंदर ऐसी मिसाल नहीं मिलती। तो जब ये फ़ैसला सुना दिया गया तो उस सारे अमल के दौरान हुआ क्या और जो हुआ उसके ऊपर मैं बाद में आता हूँ, लेकिन ये सज़ा क्यों दी गई। इलेक्शन होने 8 फरवरी को, उससे कबल अगर सज़ाए मौत और उम्र कैद नहीं सुनाई कि 10 साल की सज़ा सुनाई तो उसकी वजह ये थी कि वो इमरान खान जिनको आखिरी दम तक ये प्रेशर डाला गया, मान जाओ, बैरूनी दुनिया में चले जाओ, वरना मार दिए जाओ कि उम्र कैद की सज़ा हो सकती है, 10 साल की दे दी गई, फांसी की सज़ा भी हो सकती है। तो इमरान खान फिर भी ना माने। तो जब इनको लगा कि ये अभी तक डटे हैं, ये मान नहीं रहे, तो ऐसी सूरत हाल में उन्होंने दरमियाना रास्ता ये इख्तियार किया कि हो सकता है कि फांसी की सज़ा सुनाएं तो अवाम मुश्तहिल हो जाएं, हालात कंट्रोल में न रहें, चूँकि ये लोगों के बाहर निकलने से और जमा होने से बड़े डरते हैं। इस वजह से उन्होंने दरमियाना रास्ता इख्तियार करते हुए सिर्फ 10-10 साल की सज़ा सुनाई। अब देखना यह है कि इमरान खान को सज़ा हो गई, इसकी कानूनी हैसियत क्या है, चूँकि कानून आइन इंसाफ तो पाकिस्तान के अंदर है नहीं है, तो ये साबित है कि इसको आगे चैलेंज किया जाएगा और ये सज़ाएं ख़त्म हो जाएंगी। तो अब आपको थोड़ा सा अहवाल ये बता देते हैं कि वहाँ पे हुआ क्या। उस सारे अमल के दौरान जो चीज़ें हुई उसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ थी वो ये है कि अडियाला जेल समाअत फैसले सुनाने से कबल अदालत का इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी से जो मुकालमा हुआ वो आपके सामने रखते हैं कि समाअत के आगाज़ पर मुलजमान चेयरमैन बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी को दफ़ा 342 का सवालनामा दिया गया, जिसमें इमरान खान की जानिब से पहले अपना 342 के तहत बयान अदालत में रिकॉर्ड करवाया। खान साहब, आपसे आसान सा सवाल मैं पूछता हूँ, जज साहब कह रहे हैं साइफर कहाँ है। इमरान खान ने बयान मुकम्मल होने के बाद अदालत का ये इस्तफसार था उनके ऊपर, तो
انہوں نے کیا کہا کہ میں نے وہی بیان میں کہا ہے کہ مجھے نہیں معلوم سائفر میرے دفتر میں تھا، اب میں وزیر اعظم نہیں ہوں۔ عمران خان کا جواب اور وہیں پہ سائفر ہوگا جن کے پاس ہونا چاہیے۔ خان صاحب، شاہ محمود قریشی صاحب، آپ میری طرف دیکھیں، میرے چہرے کی طرف دیکھیں، میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھیں۔ جج صاحب یہ کہہ رہے ہیں کیونکہ میں آپ کو 10 سال کی قید کی سزا سناتا ہوں جج۔ اس کے بعد خان صاحب نے گردن اوپر کی اور خوب ہنسے کہ یہ ہو کیا رہا ہے اور یہ کیا ڈرامہ بازی ہے۔ لوگ تو منتیں کرتے ہیں، ترلے کرتے ہیں، اور جب یہ ایسے ہوا تو صدام حسین کو جب سزائے موت سنائی جا رہی تھی عدالت میں تو اس وقت وہ بھی ہنس رہے تھے اور عمران خان بھی آج اسی طرح ہنسے، تو انہوں نے ایک تماشا دیکھا، انصاف کا قتل ہوتے ہوئے دیکھا، اور اپنے سامنے تماشا یہ دیکھا کہ کس طرح سے جو ہے وہ وکلا کو اندر نہیں آنے دیا گیا، کوئی سائفر کیس میں جان نہیں ہے، وہ سائفر جس کو وجہ بنا کے عمران خان کی حکومت ختم کی گئی، وہ سائفر جو بیرونی سازش تھا، وہ سائفر جس کی وجہ سے پاکستان کے اندر جو عوام تھے انہوں نے اس کو قبول کیا، اور پہلی بار بھٹو صاحب کے بعد بلکہ دوسری بار یہ ثابت ہوا کہ امریکنز جو ہیں اور باقی ادارے جو ہیں وہ کس طرح سے پاکستان کے اندر مداخلت کرتے ہیں، باقی خاموش رہتے تھے۔ عمران خان صاحب نے اس کا پردہ چاک کیا۔ پھر یہ ہوا جی کہ شاہ محمود قریشی کی جانب سے بیان ریکارڈ کرانے سے قبل ہی فیصلہ سنا دیا گیا، یعنی کہ شاہ محمود قریشی صاحب کا بیان ہی ریکارڈ نہ ہوا۔ فیصلہ سنانے کے بعد جج ابو الاسناد محمد ذوالقرنین عدالت سے اٹھ کر چلے گئے۔ فیصلے کے بعد بانی پی ٹی اے چیئرمین مسکراتے رہے، میرا تو ابھی بھی بیان ہی ریکارڈ نہیں ہوا، شاہ محمود قریشی کا اس کے اوپر احتجاج۔ اب سائفر کیس کا ٹرائل جس طرح ہوگا یہ اپیل میں میرٹ پر جائے گا ہی نہیں، جو پروسیس کی واضح خلاف ورزی ہوئی اس بنیاد پر یہ ٹرائل کالعدم ہو جائے گا۔ یہ عمران خان صاحب کے جو وکلا ہیں وہ یہ بات کہہ رہے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں جس وقت ملک کے اندر الیکشن ہونے ہیں، معیشت پہلے سے خراب ہے، سائفر پلس سائفر ایکول ٹو سائفر، وہ سائفر جس نے اسد مجید نے وہ شاہ محمود قریشی صاحب کو دیا، وہاں سے خان صاحب کے پاس آیا، خان صاحب نے جلسے کے اندر اس کی جو ترجمہ ہوتا ہے اس کو لہرایا۔ اصل کوڈنگ والا جو سائفر تھا اس کو کبھی عمران خان نے جو ملک کا آئین اور قانون ہے اس کو فالو کرتے ہوئے اس کی خلاف ورزی نہیں کی۔ تو اب 10 سال کی جو سزا سنائی گئی سائفر کیس کے اندر یہ کالعدم تو ہو جائے گی، لیکن الیکشن سے قبل جو ایسے کیا گیا اور 10 سال کی سزا سنا دی گئی، اس میں عوام کیا سوچیں گے؟ اور ثابت یہ ہوتا ہے کہ جو عمران خان صاحب کے اوپر 200 FIR ہوئی، جب عمران خان کے حوالے سے ان کو گرفتار کیا گیا، جیل میں ڈالا گیا، اب 10 سال کی قید کی سزا سنائی ہے، تو پاکستانی عوام جو ہیں ان کے ساتھ جو لوگ جڑے ہیں، جو ان سے محبت کرتے ہیں، ان کے ارادے مزید پختہ ہو گئے اور عمران خان کو وہ مزید سپورٹ کریں گے۔ مثال کے طور کے اوپر جس طرح سے شاہ محمود قریشی صاحب کو دھکے دیے گئے تھے، ساری چیزیں ہوئی تھی، اب وہ اپنے حلقے سے نیٹ اینڈ کلین آسانی سے جیت جائیں گے۔ کیوں؟ وہ بد اخلاقی تھی۔ تو اب 10 سال قید کی سزا بھی سنا دی آپ نے، بھٹو صاحب کے ساتھ بھی آپ نے ایسے کیا تھا، ان کو پھانسی تو دی آپ نے، لیکن پھانسی سے پہلے ان کو مار دیا تھا، اور رات کی تاریکی میں جو ہے آپ نے ان کو دفن کر دیا تھا، صرف ان کی بہن کو چہرہ دکھا کے اور چند اور لوگوں کو لے کے۔ حالانکہ حامد میر صاحب کے بقول ان کی میت کی فوٹویں بھی آپ نے بنائی تھی کہ دیکھا جائے کہ ان کا جو سارا طریقہ کار ہے وہ مسلمانوں والا ہے یا نہیں ہے، اور اس وقت 9 ستاروں کا اتحاد ہوا تھا۔ ملا کو آپ نے جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف امریکنز کے کہنے کے اوپر اور ملینز آف ڈالر اس دور میں فنڈنگ ہوئی تھی، جس کے بعد ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا الیکشن جیتنے کے باوجود اقتدار نہ ملا، ان کو جیل میں ڈالا، ان کو پھانسی کی سزا سنا دی۔ پھر ان ججوں کو جب وہ مر گئے تو ان کے اوپر شہد کی مکھیوں نے حملہ کیا تھا۔ تو اس وقت بھی جو کچھ چیزیں ہو رہی ہیں سملر اسی طرح سے چیزیں کی جا رہی ہیں، تاہم وہ 1977 تھا، یہ 2024 ہے، 2024۔ اس دور میں سوشل میڈیا ہے، ڈیجیٹل میڈیا ہے، ٹی وی چینلز ہیں، تمام چیزیں موجود ہیں۔ اب عوام کو شعور بھی ہے، عوام اس وقت تقریباً کوئی 13-14 کروڑ تھے، اب یہ 25 کروڑ ہیں، اب یوتھ کی تعداد 60% ہے، جس میں ملینز آف نوجوان ہیں جو عمران خان کو پسند کرتے ہیں۔ تو اس دور میں آپ کسی کو پھانسی نہیں دے سکیں گے، آپ کی کانپیں ٹانگ جاتی ہیں، آپ کسی کو عمر قید نہیں سزا سنا سکتے۔ بس یہ ہے کہ عمران خان کو ڈرانے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن آپ سے وہ نہیں ڈر پایا، اور الٹا عمران خان آپ کو ڈرا رہا ہے۔ یہ جو پڑوسی ملک ہے نا جس کی طرف باڑ لگی ہے، یہ پڑوسی
पड़ोसी मुल्क इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान की जमहूरियत, आइन, कानून, सियासतदान, सियासत की सब की धज्जियाँ उड़ा रहा है, आपको मार रहा है और रियासती चोर बन के सिविल कपड़ों में आके आवाम को तंग करते हैं, लोगों को अगवा कर लेते हैं, सियासतदानों को सजाएं दिलवाते हैं और अदलिया जो है वो उनका पिट्ठू बन के, मोहरा बन के उनके ज़रिए सारी चीज़ें होती हैं। तो ये जो पड़ोसी मुल्क है, ये जो पड़ोस वाले असल पाकिस्तान की तबाही कर रहे हैं, अगले एपिसोड में कैदियों की वर्दियों से लेके इस मौजू के ऊपर भी तफसील से मज़ीद बात करेंगे। अपना ख्याल रखिएगा तो और बताइएगा अपना रद्द अमल कि आपको क्या लगता है कि 10 साल की सज़ा जो हुई इसके ऊपर आप क्या कहना चाहते हैं। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।